जिलानी साहब का मकान है, उसके पीछे एक खोड़ी थी, उसके बटो धोवा जी जगह रशीद साहब तो बाबा साहब और कहें कि मैं फकीरा मोहम्मद से लिया था, मेरा था तले दो इस आला उस रकाब की रीढ़ गई आला तो वे त्रै था तो वे इंग्लैंड का था। मैं क्या मामा ये तारल नहीं है कि मैंने दे तो मैं खोल के उस नेहरा के बीच में लाया था तो वे रकाब भी समझो 90 साल के करीब हो गया उन्होंने ना 90 साल नहीं 77 मेरी उम्र है 77 साल 78 हो गया जरा बाल मुबारक था अंदर रखा हुआ जी उनको तुम सुनाना चाहने कि फिर भी तुम मैंने दरवेश साहब नहीं किया वह गल बिसल इधर से उठा के हम इधर रखेगा इस सफा में किसी जगह ये वापस इधर ही आता है। सुभान अल्लाह मुंह जो बेतकल्लफ था इस नाल दरवेश साहब नाल तो मैं उसने कहा हाँ आता है उसने भी ईट उतारा इस जगह पे जाके ईट रखा उसने कहा आँख खोल के देखो मैं कहा मेरी आँख खुली है हाँ तुम किधर समझेगा मेरा बात आँख खोल के देख मैं देखा किधर रखा है मुझे ईट इस तरह करके उसने बंद करके उसके ऊपर गुलाब चाड़ियो गुलाब चाट के मैं कुरान शरीफ रख चुकी धीरे धीरे उसने किया आज कुरान शरीफ को ना खोलिया तो बाल इस जगह देख सूरत तो खात्मा उसी जगह के बीच और दो बाल इसमें भी जाओ देखो इस वक्त भी दो बाल उसको इस तरह मुड़े में अल्लाह का जिस तरह या हु की या हो गए इस तरह सुभान अल्लाह इस वक्त भी देखो और उन्होंने तम इस सफा में किसी जगह रखो 24 घंटा बाद देखो खोलो उतरे होएगा उससे पीछे मैं कई बार यह तजर्बा किया। सुभान अल्लाह हज़रत तुमने पहला गुफ्तगू करता मैं इशारा फरमाया तो कि कुछ और गल जी है वे इस मस्जिद के मुतल्लिक इस वरांडा के मुतल्लिक जी है वे कि इसको यकीनन एक एक पत्थर एक एक लकड़ी जी है उसके पीछे एक तारीखी पस मंजर है। ये जो दरवाज़ो है बड़ो दरवाज़ो है जो उसके ऊपर निकी निकी लकड़ी जी है वे ठोकी हुई है बिथा के पीछे इसको पस मंजर। हाँ जनाब उसको वाक़या इस तरह हुआ है कि यह मस्जिद शरीफ बनी तो बाबा जी साहब इसके अंदर रहते रहे था इस दरवाजा के ऊपर ये गज नहीं था लगा हुआ लकड़ी का इनका भी तुम बेत थी तो बर्फ थी बड़ी सख्त माँ को महीनों दो तो बाबा साहब और अपना कागज लिखन शिखन के बगैर इससे सोए नहीं था हमें तो वे बड़ी देर नाल सोए था 12 बजे 1 बजे तो उन्हें मस्जिद में इस लड़ी का भी तुम निकल के इस लड़ी को एक डेरा हुआ तो उसमें वे रहे था उसका भी तुम निकला तो निकल कर देखे तो इस तंदूर के नाल जी वह पार कंध लगे जी वो तो थोड़ा दूसरा रंग का मुकाम था उसके नाल उन्होंने एक लो लगी ऐसी जैसी या सख्त तेज बैटरी की हुए या किसी जगह तो सूरज की ये साझी हुए या कुछ उसमें गैस वगैरह इस कहीं को इस पर से कुछ भी नहीं था ये जल्दी होता है कि या कैसी है दो और लोग दो जगहों में लगे इन्होंने देखा था मस्जिद का दरवाजा तो या लो आ गए ये जाए मस्जिद का दरवाजा के कोल तो ये उस दिर्दा का भी तुम जी ये दिर्द है इसका भी तुम वे देखें थे अंदर जिस जगह ये तख्त लाया हुआ ये बैठे बुखारी का यह जगह इस जगह के बेचो एक हस्ती बैठा हुआ है जिनकी जमीन का कोलाते भी वजूद का कोलाते भी वे नूरी शाह जी वे सूरज की तरह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह तो बाबा जी साहब रंगा इस तरह से ऊपर वाशाल तो बाबा जी साहब खड़े हैं तो वे या अपनी नात पढ़े या रसूल अल्लाह करन दाइयां मेरे बाबल तेरे दड़ दाइयां या रसूल अल्लाह पुकारा हूँ पहुँच या हामी है गमखारा इस तरह जी नात इस रात कबीरी शरीफ में लिखी हुई है वाह के ये दौड़ के गया इन्होंने पीर इमरान शाह ने
آنے نے جیسا انہوں نے دیکھا ایسا وہ لاٹ پوچھ گئی تو بابا جی صاحب انہوں نے شور لایا کون ہے تو یہ نس گیا ڈر یہ نس گیا تو یہ ایک موجو پھر اس کے بعد صبح بابا صاحب انہوں نے اس جرم میں پکڑ لیا کہ یہ میرا پوت اس سعید نے بھی رات لے کے آ کے میں نے مارا سو جی اس کے کول پیسے ہیں بابا صاحب بڑا غمزن ہویا بڑا پریشان ہویا سب کچھ ہویا لیکن آخر بابا صاحب انہوں نے وہ گل کہنی پئی کہ حضرت ہوں اور کہیں گل واسطے نہیں آیا تو گل یاد تو بابا صاحب کلام فرماؤں گے بابا جی صاحب اس وقت ایسا جیسا کسی کا تمتازہ بھی تم کہیں کسی کی چوری کر کے دوسرے کو ایسا کچھ ہو گیا گھڑی رہ گیا تو فرمان لگا دادی امر نے بھی تو بابا صاحب نے بھی تو ادھی اور بھی تو ملے لانگری نے بھی پیر عمران شاہ نے بھی کہ خبردار یو پیت کسی نے دے میرے نہ وعدہ کرو میری زندگی میں نہ کہیے تو بابا صاحب کہیں گے ہم نے شکر کی ہماری جان کے چھوٹی 4 سال کے بعد میں نے فرمان لگا میاں میں نے کوئی سنا تو اسی طرح برس انہیں کی اسرار شریف کا بھی تو یہ کئی شریف کے نال جو کچھ انہوں نے یا نعت تھی کہیں بھی بے سنائیں میں عرض کی کہ حضرت ڈرتا میں عرض کی کہ حضرت کیا واقعہ تو بابا جی صاحب نے فرمایا کیڑا واقعہ میاں تھے میں گھبرائی تھی کہ بے عرض کی حضرت وہ اس طرح کو بات ہے فرمان لگا ہوں کیا کروں تفصیل نال تھا غلام رسول کا کہا کہ بیسا ہے نا کرسی دیا تو بس اے تو کرسی آنا ہو تو انہوں نے کہا کہ میں وہ واقعہ پوچھے کہ ان کے کون تھا تو میں کو واقعہ تو یاد اس وقت فرمایا کہ جس کا ہوں گیت گاؤں تھو جس کو ہوں مراسی تو وہی تھا اور کون تھا اس جگہ اور کون سبحان اللہ بس اتنی کلام اس کے اوپر فرمایا پھر اس میں ایک مسجد شریف میں کئی کرامت ہوئی جس وقت پہلی بار بابا جی صاحب رحمۃ اللہ علیہ پہنچ کے بھی گیا تھا چودھری بلند خان صاحب نے چودھری غلام حسین صاحب نے یہ 7 آدمی ماما پانجا کلر کا چودھری بہادر علی صاحب اسلم صاحب کا نانا ہے جڑا یہ بیعت ہویا تھے انہوں نے صبح لسانے عرض کی کہ حضرت پونچھ کے اوپر خدا کی کائے ناراضگی ہے پونچھ کے بچ کوئی جوان نہیں دیکھتا پہلے ہی قبر پہ چلے جائیں جن کا ہوش نہیں لگا میں پونچھ بخار تاپنگ کی جگہ بن گئی ہے پونچھ کے بچ کوئی غلو نہیں پونچھ کے بچ تباہی ہے تو پونچھ کے واسطے سرن واسطے دعا فرمائی بابا جی صاحب نے دعا فرمائی تو فرمایا پونچھ پر خدا کو فضل ہو وہ اس پیر والے رستے گیا تھا اوڑی والے رستے آیا بیرام گلاتے پیر والے رستے کشمیر چودھری صاحب لسانہ آتے ہیں تھا کہ اس سال تمام چیز اتنا جوبن کے اوپر تیار ہوئی ہر فصل ہر کا ہر میوہ ہر دودھ والا جانور جس کی کائے نظیر نہیں تھی ملے تو سونا بنی ہوئی تھی یا سر میں اچانک ایسے ہی آن کے اناس پہ کہ جنو جنو اناس پہ مکئی تائیں کا سب کچھ دبا دیا ہم کے بڑا پریشان ہویا پورا پورا نہیں تھا نکل سکن چودھری بلند خان صاحب نے 2 آدمی چٹھی دے کے ایک پہ وہ ایک آیا تو دیگر نہ اس جگہ پر کل کے کول بابا جی صاحب اور مجموعہ ملن گیا وہ انہوں نے پوچھا بھائی تم کت گئے کہ حضرت ہم پہنچ چودھری بلند خان والے انہوں نے خط کٹ کر وہ خط ادھی انہوں نے کیا پڑھ کے میں نے سنا انہوں نے پڑھے وہ خط فارسی بھی شعر بھی ہیں وہ خط اس طرح 2 انگلیوں میں پکڑے وہ
किसी ने कुछ नहीं किया, मुड़ आया मस्जिद के बाद रात तक तहज्जुद के वास्ते दरवाजा खोले। लांगरी ने डंड की, लांगरी ये तू रोटी लिया हथदारी, जड़ा चौधरी बुलंद खान का आदमी चलाया मैं उन्होंने लिया, वे आने फरमाया मेरा सलाम दियो चौधरी बुलंद खान। उन्होंने यह गल कही कि अल्लाह पाक ने मेरी अर्ज मंजूर की भी है, खुदा का अर्श के कोल हजरत शाह गुलाम शाह बादशाह आगे रोड़ा अटकी। मेरा हुक्म होया कि हूँ हजरत शाह गुलाम शाह बादशाह के कोल जे कुछ बर्फ के हेठ है वो दुगनो सोयो है, सारो कुछ भी नहीं घूमे हो, चाहो तो पकाओ तो खाओ तो माल न मीते हो, कुछ भी नहीं घूमे। अलबत्ता मैंने रजौरी हजरत शाह गुलाम शाह बादशाह को फिर इसे पीर वाले रस्ते गया तो शादरा शरीफ जड़ा शादरा शरीफ का कट्ठा तो भंगाई का कट्ठा को जोड़ है, उठ फरमाया कि मेरी पालकी लाओ। हजारों आदमी था, पुंछ का भी था, रजौरी भी भरी भी लाया, तो उतों शादरा शरीफ वाला कट्ठा अगा हो गया। हर एक ने समझा कि वुजू वास्ते गए, बड़ी मदद हो गई ना आया तो हाजी साहब लाल आने तो बाबा साहब उन्होंने सलाह की कि पैर माथे लगे हुए, ये दो देखने न गया, अगर दो आदमी है चपड़ी एक सिल है उसके ऊपर बैठा, वह सिल मैंने बाबा साहब उन्होंने खुद जाके भी दसी। तो उठ बैठा हुआ एक आदमी मान गायब हो गया, दूसरा उठ के अंदर आया तो इन्होंने क्योंकि नाराजगी जाहिर की कि तुम क्यों आया, उनके हजरत हम इस डर से आए। अच्छा ओके अले मीना किसी तरह के नाल पुंछ पुचाओ हजरत शाह गुलाम शाह बादशाह कितने मिन गुनाहगार वास्ते तकलीफ तो उन्होंने मैंने हुक्म दिता है कि हूँ पुंछ की याद में एक दुआ मंगी आज तो मैंने अले चाहो तो मैंने पुचाओ। उस वे पुंछ का रजौरी की लड़ाई हो गई तो पीर सुलेमान शाह ने कहा कि हजरत 7 बकरा हम लाल कर आया था, तो और भी हमें ना तो तुमने सुबह की रोटी उठ खानी है तो मखलूकात है लो क्या करे। वे था बड़ा जबरूत वाला, उन्होंने कहा पीरा ये गल मैंने इस वे ना तो मैं बुढ़ा नहीं तुम छिट के डा सकता। हाजी साहब इंगा आया तेरा घर के बिच फलानी फलानी निकी है ना लेके, हाँ हजरत फलाना फलाना है दिन में एक मौलवी महबूब शाह, हाँ हजरत है इस रोटी का पुर्जा उन्होंने किया न कल शादी करके दे के परसों मेरे को पहुंचा रही है, यही तो हाजी साहब उन्होंने किया चंगो रजौरी का लोगों ने कहा कि जे कुछ हूँ रजौरी वास्ते मांग चले हूँ वो अल्लाह ने कबूल कर लिया, मैंने पुंछिया ना इला वास्ते जान दिया पुंछ रजौरी मेरी अपनी, जिससे फिर उन्होंने दराज न किया कि मेरा मिस्र जिस वेले यह गल उन्होंने फरमाई तो चाया वे तो आने तो फिर बाबा साहब और आया के नाल तो हूँ तो वे आया बाबा साहब उन्होंने मैंने लाल खान की मस्जिद बुफियात दसी तो फरमाया कि इस मस्जिद के बिच नफल पढ़िया नमाज पढ़ी नफल पढ़िया और एक दरवाज़ा पे खड़ के रात को 1 बजे था या के तो ऐलान फरमाया कि अल्लाह पाक ने हजरत शाह गुलाम शाह बादशाह की और मेरी इस्तेदाद कबूल करके पुंछ के ऊपर अपना फजलों की बारिश कर देती है, उन पुंछ कदे किसी की मुताज नहीं रह सकता। इसके नाल एक और जहन में गाल आवे कि यो इलाको है जुड़ो जिस वक्त बाबा जी साहब रहमतुल्लाह अलैह तशरीफ ले आया जी, उसके बाद पहला जड़ा लोग बैत होया उनका दस्त मुबारक वे इसे मस्जिद शरीफ के विच होया कि ना किसी और जी पहला कश्मीर में पहुंच के बाबा जी साहब उन्होंने बाबा साहब उन्होंने की जुबानी दसिया
ये वो धारा को हुए बाबा जी साहब और को पहुंच गए बैत हुए जरा पहला वे मरतोए हुए हैं पीछे जी 7 आदमी। वे कौन था? वे महमूद नाना और 3 भाई, अब्दुल्ला काका और 3 जाबिर अब्दुल्ला काका और उस्ताद गुआसी ते अब्दुल्ला काका और ते दीने का वो तो है तरह की ना वो तो है इस हाथ तोड़ियां में ना सही है कि टिकी रहने तुम इसमें कुछ ना करो। यो हम बाबा जी साहब की गल करो इसमें टिकी रहने दो तुम तो वो तो इसको कहना है अम्मा उड़ते हूँ तो बाबा साहब और गया कहीं मैं संग कोई टारा चाड़ था तो चल बसी देखा जा हम ही तुम गया तो अम्मा और ने कहा तू नहीं चल सकती तो तुम बहस पारू जरिए एक लाभी भी आया हूँ उससे पहले वो मरतों पीछे गया हूँ मगर उससे पहले हूँ नहीं तो गया तो कहीं तो कोडंगे पर गया वो तो एक कट्ठा बड़ा सारा उससे उन्होंने पत्थरी है तो फरमाया कि इस जगह के बैत हुए हैं अब्दुल्ला का गागल दीने का को उस्ताद गुआसी बुलो का को नाना और उनका 2 भाई लालत मिश्र उस बैत में पहला आदमी जड़ा है इस इलाका में फिर बाबा जी साहब और उतरे था पार्लियामेंट दीने का गुआसी है जो वो प्रति बर्फ पे 2-2 का बर्फ के पे ताजतंग वक्त चाहते आने में तो जिस वेला वो कंठेरा से आवे तो उसका जिक्र आवाज आवे तो लांगरी सोमवार के पे चाह कर ले तो कि दीने का को दूध लेके आते और वो हर रोज इस तरह करे या पार्ली ज़ैद शरीफ जी है उसकी कोई मस्जिद थी जी या मस्जिद ही थी ना छोटी जिसके बीच ना जाना मस्जिद थी ना ज़ियारत थी यहाँ एक कोठी थी इबादत की बाबा जी साहब रंगी इसको नाम मस्जिद रखे तो उसको नाम नहीं तो मस्जिद आप उसमें 4 साल रहे अच्छा 4 साल जी फिर हजरत मियां मोहम्मद रुकन आलम का विसाल हो गया ये ताकि दूसरे या तीसरे साल अचानक ठंडी निकली तो उनका उनसे ही ठंडियों को पठाओगे के कोई तो उसके नाम लामन का लोग मुला गाजी काका और मीने काका और ये लोग उस जनाजा ने मांग के ले गया कि हजरत तम नहीं रहता तो हम ना तम इसमें इतना अल्लाह के वास्ते बख्शो हम सारी बैठक देते वो तो फिर तारा दादा साहब रंगी भी ज़ियारत होता है और भी बड़ी है मेरा परदादा साहब सारा परदादा साहब की भी ज़ियारत होता है फिर तो और कब्र हुई और या जड़ी कब्रों ते अगा जामांगा कोठा ते अगा की या जिम्मी सारी है या भी इन्हों दी हुई थी जिसमें तरू ते भाई अब्दुल की ना भाई मजीदा की मधु मीरा वाली थोड़ी थी ये भाई अब्दू वाली थे भाई अब्दू वाली चिड़ी या लड़ी है या डोगी भी पगला पासा तक थी इसका भी तो हमने भी कहा आने हुए कोडंज को इसका या थी वो तो इसका भी तो हूँ जाके कोडंज की बट जानू तो सिटी ते नाल दूजों की भी मालिश करूँ तो सिटियाँ तो एक और बड़ा मशहूर वाक़ो बाबा साहब ने भी फरमाया हमने भी कई दफ़ा बाकी का भी मालूमात वास्ते कि यह मस्जिद शरीफ जी है इसको तरले कोर है जो तरली मंजिल है जी इसके बीच जितनी गुंजाइश है इस वक्त उससे कई गुना लोग जिड़ा है वे एक वाक़े इस किस्म को कि उसमें बैत होया था तो कई गुना लोग जिड़ा है वे इसके बीच समाया वो मैंने दसो कि 8 जून वाले तेड़े हूँ भी तम भी हम सब लोग घबराया हुआ 50-60 हज़ार आदमी ना 4-5 वक्त 4 रोटी पानी छोड़ की जगह कोई नहीं, कोई बादशाह भी नहीं कर सकता, कोई फकीर भी नहीं कर सकता। ये हाँ ये लोग करें, इनको ताकत है। पहले तो हूँ कमन लग पाऊँ देख कर, पीछे वो छपन लग पाऊँ
उनको ये जाने मैंने क्यों लगी, तम न क्यों लगी। और तुम 4-5 टेढ़ा और शरीफ का मुकुंद के पीछे होश नहीं आती तुम, उसमें तुम बिल्कुल ठीक ठाक हो गई। तेरा जो हर रोज हुआ, जो हर रोज यो रात हुआ कि इस वक्त तक खुदा पाक को यो कर्म में तारे को 133 साल इस लंगर न इस तंदूर न बलता हो गए और अल्लाह का नाम के ऊपर रोटी चले लगी हुई थी ना, तो मैंने कोई पता नहीं, हम भी खाना। तो जी सब को मिसाल को वाकई जो जी वो पीछे मस्जिद में हुआ। हाँ ऐसे में तो उस वक्त बाबा साहब के तो उनके दरमियान जी गलबात में बाबा साहब प्रदर्शन था वे की थी। वे इस तरह हुई कि बाबा साहब और फरमावे कि मैं बड़ी कोशिश करूँगा कि मिना इतरात रेंट दे। मिना फरमावे था कि ना मियाँ तू चल। एक भाई फकीरा था गार्ड को, वो रह गया था इस जगह मस्जिद शरीफ के अंदर उनके उस तरह बर्फ टी पई हुई थे। राजवली मामा और जरा था जिन्हों नाम डोरा मामा भी कहा था, वे कोई बड़ो आलीशान ले आया यो पटू लारो तो तलेल को। अली शाह उसको पूत हूँ मसा आया हुआ था मास्टर अली शाह इसको तो छतरगोल का उसना बाबा साहब उन्होंने दे के कोट तक तंबी बनवाई। वह तंबी लगी हुई थी तो बाबा साहब चाह पीने के पीछे बाबा जी साहब उस तरह बाबा साहब उन्होंने हज़रत पीरानी पीर दस्तगीर का न्याज मनी अल्लाह वास्ते कि मिना रात रहने मेरा और कोई चीज़ नहीं चलता तो सरकार बगदाद तुम मेरी क्या मदद कर। जिसमें यह गल हुई तो बाबा जी साहब उन्होंने इस तरह तंबी इनकी दादी था तो देख कर फरमाया मियाँ तेरे को और गर्म तंबी नहीं। इन्होंने अर्ज की हज़रत मेरे को गर्म तंबी है और क्यों तुम हुक्म क्यों करो। अच्छा यो रात जागते रहे थे यो ठिरते रहे यो फकीर होते इसने देता। बाबा साहब फरमावे मैं क्या हजरत इसे ना दी इसे तंबी ने उन्होंने फरमाया ना सीधा मुढ़ा नसीबा अवलिया इंतजारी मेरा दम चलिया। तो खुदा ने बाबा साहब का एक मिनट की भी इंतजार की बर्दाश्त नहीं थी। खुदा इतना मेहरबान था मेरा बाप। उन्होंने फरमाया कि बाबा जी साहब उन्होंने अच्छा इतना खड़ो इन्होंने उतना ही खड़ा ही उतार दी थी। तो फकीरा ने कहा इससे अगली तंबी के ऊपर इतना उसने ला के नाड़ो बद के तो बाबा साहब उन्होंने कहा कि बाबा जी साहब उन्होंने कहा कि हजरत हूँ निकलो सवेर आ जाऊँगा तो 3 महीना होने लगे तो मैं डेरा को पता नहीं किया तो हूँ आटो शाटो छोड़। उन्होंने ना ना खबरदार तू जाए तू रात एक महीना यो दे यो तोलियो दियो खंगार वास्ते मियाँ तो दरवेश तार आदमी चलाते उन्होंने कहो कि इसके घर मत का तकलीफ हुआ लकड़ी पानी घास सब कहेंगे इंतजाम करो। उसने क्या हजरत लोग खुलेंगे नाल पहुंचा बाबा जी साहब उन्होंने जला ला उन्होंने फरमाया आयो ना आयो जा चल सुबह। बाबा जी साहब जलाल के बेच था बाबा साहब खड़ा था क्योंकि उन्होंने बाबा साहब कलाम करें कि उन्होंने जलाल के बेच में कदे सहने नहीं था आदमी ने या पट के ऊपर हाथ मारे था या मथा का अपनी टोपी पीछे करें। तो उस मेरे बाबा साहब उन्होंने पूछे कौन है भैया क्यों आए हो। बाबा साहब हाँ बाबा साहब उन्होंने क्या चल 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 उसकी एक है तो वो नठो तेरी तो 4 है चल तू निकल। सुभान बाबा साहब निकले बाहर हो तो बाहर निकल गए तो इस सेल के ऊपर दरवाजा भी बंद करके बाबा जी साहब उन्होंने अंदर तंग
برف لگی برف سی لگی ہوئی تو نوری مائی اور نے تمی اندروں آن کے ان کی والدہ جی تھی ہماری بھی ماں تھی انہوں نے بابا صاحب تمی دی انہوں نے اتنے تمی لائی تو اتنے بیٹھ گیا نہ اٹھیا نہ روٹی کھادی نہ کتے گیا دیگر کا وقت تو ہوں کہ تو لڑی کا بھی چون نکل گیا تو بابی پاپی کرتا آئے ہوتے اگے بابا صاحب اور صاحب بیٹھا ہوا تو میرا وہ بو اٹھ کر ڈنڈ کرن تھی جڑی اس سے انہوں نے اٹھ کے بو کھولی کھولیا تو اگے دیکھو تو بابا صاحب اس ویلے برف ہے ان کے اوپر پلا کے اوپر پیتی رہی ہے تیاری سے انہوں نے فرمایا میاں میرو بھی جو حال کرتے بھی جو حال کی گو جو تو کیوں کرے چلے گیا اندر چلے گیا تو تھاری والدہ بلے پوچھی وہ آ گیا میری وجہ سے بھی نالے دروازہ کھلیا تھا انہوں نے فرمایا کہ میری سموارتا کی پرک میری چاہ کل کے بنا کے فوراً میرے در وہ بڑا خوش ہویا کہ شاید آرام ہے تاں چاہ کو کیا آنی تو فرمایا میاں ایک کوٹ نہ چھوڑیے ساری پی لے انہوں نے وہ چاہ پی چاہ پی تو ہوں دروازہ کھول گیا ہوں آ گیا سارا مسئلہ آیا کہ رات کون رہے اور لالا بھائی اور جڑا والد تھا انہوں نے کہا کہ حضرت فرمایا نہ ہم دادا تو رات اللہ اللہ کرے تہجد پڑھے تو دیکھو تو نہیں اترے اما دادے انہوں نے کہا ہوں رہوں گا پھر نہ بٹیڑی ہوں رات اپنے کچھ اس کھنگار سنگار کو ہلو کروں کہ تین رات تھم تو رہا تو نہیں تو چلتا اپنے جڑا ملا لانگری ہوتا انہوں نے کہا حضرت ہوں رہوں گا پھر تو رہوں ترلے پاسے لنگر خانہ بیٹھ ہو گئے تھے ایک بے آرامہ ہو جاؤں کہ ایک کول تینہ چھوڑ کے تو تیرا تو قصہ ہی بابا صاحب انہوں نے کہا حضرت کہتے اجازت ہو گئے تو ہوں رہوں فرمایا ہاں ایک شرط کہ حضرت میں نے منظور ہے شرط کہ پھر تم اپنا پلنگ لیا اپنا بستر لیا ایک تو دا کہ رات رو انہوں نے کہا حضرت تم اس طرح رہوں گا بستر بھی آنوں گا پلنگ بھی آنوں گا ڈاؤں گا اس طرح ہو گیا منظوری ہاں ٹھیک یہ چلے گیا کچھ روٹی کھاتی کی اور بابا صاحب آیا انہوں نے فرمایا کہ لیا نا اپنا منجا بھی منگا تو بستر بھی منگا انہوں نے وہ فقیرہ کی ساری دری تنوں میں کر کے بخاری کے نیڑے تو کیا حضرت جا انہوں نے فرمایا کیوں نہیں ہے تنہیں تکلیف نہیں ہوتا بابا صاحب اکڑی دے کے اٹھے رو گیا کہ تم نہ تکلیف ہے تو ہم نے نیند آئے باقی تے آئے فرمان لگا اچھا یا گال ہے پھر اٹھ کے کرے آ میرا منہ در کوئی بابا جی صاحب اس طرح ہو کے تانا اکھ بند کر کے لمو گئے بابا صاحب اور فرمامے میں تھا تھارے گئے میرے گئے بچے لوگ آئیں کہ پتہ نہیں لگا کہ وہ رات منٹوں کی تھی گھنٹوں کی تھی چھوٹی تھی بڑی تھی لیکن کچھ لمحہ گزرن کے بعد باہر کاغ ٹرنکن لگا بابا جی صاحب نے آنکھ کھول کے فرمایا میاں ہم رات تیرا کم بیچ لگا رہا تینا خدا پاک کی چولی میں کرنا تھا سبحان اللہ ہمارا آج کا تہجد رہ گیا تاوڑا ہی منجی کا پروندا تھا کوئی وضو نہیں فرمایا کچھ نہیں نماز پڑھ لی نماز پڑھی پھر بابا صاحب رہتا کو پھر کولڈے میں تھا تو ایک دن انہوں نے فرمایا کہ میرا دل کا ہے کہ اللہ کے واسطے نیاز کرو ختم کرو
वफात के चंद दिन पहले बाबा साहब ने क्यों हजरत हमने तो की तामील करा तो किस तरह के होना चाहिए न्याज बेट उन्होंने फरमाया कि चाहो मासूम तो तुम उस साल राजवरी मामा रो डेरो इतरे गया वे रोजारी नहीं था गया वे चलाया तो वे ममदू कसाई से जाके 14 लेला ले आया आने लेला इस पहुंचा देखो जो हजरत तक है तुम देखें कदे तो दुआ करता फरमान करना मैया हम जो कोई तेरे वाले करने लगा हुआ तुम अपनों कम कर फिर इसको कहना है जो कि यो न्याज की त्यारी सारी खत्म पड़ता रहा लोग त्यारी सारी जमा होता रहा न्याज की तो उस न्याज के आले तेरे बर्फ कोठा पर सख्त बर्फ पड़ी मखलूक थी मुझ बाबा साहब और आप रोटी खा लेता था उसका न पूछे कि मियों कहता है क्या हजरत अजा रोटी खाने लगा हुआ तीजा एक हिस्सा लोग रहा बाबा जी साहब इस तरह हाथ करके फरमान लगा या अल्लाह मेरा मियाँ ने क्या मुझ तक बर्ताऊं नालो तो या अल्लाह मेरा मियाँ ये दुआ करें दादा दुआ कर गए तो फारूक होया कोई घंटा खंड गुजरा या 15 मिनट या कोई तो बाबा जी साहब ये आ गया तो कि मियाँ तू उस खैरात करे तो हम इल्तिजा करूँ सुभान सारा कुछ अल्लाह पाक ने कबूल किया तेरे वास्ते हमने तो कहीं की लोग नहीं हमने कहीं की लोग नहीं फिर अगर जनाब बाबा साहब उस दिन पर आ गया जिस दिन विशाल पर उस दिन बाबा साहब कोल खड़ा था उसी रात शब बरात को दिन तो आमियाँ कुछ कम कर ली बाबा साहब ने हाथ पकड़ कर उन्होंने अपना हाथ में लेकर आँख बंद कर ली बाबा साहब देखें इतना में बात कागन को आवाज आया कुकड़ों की बांग को आवाज आया उसने फरमाया मियाँ मेरा ताजत आज चले गया मैं तेना खुदा की रहमत की चोरी बेकाल छोड़ी अवल सब खुदा का फजल महीना कितना का ऐसे दिन तो परेशानी आई आके बहस के इस बुखारी के गए दरवाजा बंद करके कि ये खुदाया हूँ तो तेरी चोरी भी करने में तेरी फिर आके दरवाजा खोल गया बाप फिर चले गया फरमान लगा मियाँ यो वक्त किसी ने भी नहीं छोड़ूंगा हूँ तेरे नाल कुछ गल करनी चाहूँ तो फिर उन्होंने इस तरह हाथ बढ़ाया कि मेरा न पैद कर दिया इन्होंने कि कोई है तो कहना हजरत कोई नहीं है वो गुठ में कौन है तो जोने बाई की ही ना ये आया तो हूँ सारा बाबा यू है हूँ इसना बाबा समझ कभी ना तुम आ जाएगा हूँ बुला लूँगा मेरा इतना कुछ कम है तुम तेरी बात वे बाहर गए तो बाबा साहब उन्होंने फरमाया चलिया यो वक्त होगा किसी ने छोड़ उनको आप कुछ कम कर ली इनको हाथ पकड़े हुए तो बाबा साहब फरमाए हूँ बेहोश हो गया बाहर का यह गल कहता कि मस्जिद शरीफ में दलदल हो लेकिन मैंने कोई पता नहीं उस दलदला के वक्त या कुछ बाबा साहब उनका सीना मुबारक पड़ता उनको विशाल हो गया
استاد شترگولی نے مولوی عالم دین نے شرفدین لالا کو محمود اس نے یا تاکی پہن کے یہ تو اندر بڑھیا بابا صاحب نے ہاتھ بھی چکایا وہ بیوش تھا تو وہ سینہ اپنی پیچھے کیا جو اس مسجد شریف میں انہوں نے وقت کو ایک دوسرا ایسا موجود ہے کہ پھر بابا صاحب نے یہ کرنا کہ یا 55 کے بیت الطاف کی ماں بیمار ہوئی تو انہوں نے پتا ڈاکٹر نے موت کی اما اڑ گیا اس کمرہ میں بابا صاحب کو بابا صاحب کس نال نہیں بولیا ایک اندر آ رہی بعد بچ گیا کلام فرماوند ہمارے کو ایک آ رہا 1 سے 5 منٹ یا 10 منٹ یا کچھ رہا تھا اما اور اس کمرہ میں تھا تو ڈنڈ کر کے فرمانے لگا او فاتح میں غلام مریم میں اس بڑے خدا سے مانگا نہیں ہے اس بیماری نہ ہوا نہیں مر ڈاکٹر کہیں مر گئی ہے جگت مانی بھی تو موت لے گی تو اچھا تو نہیں ہوا ہے اسے مسجد شریف میں اوپر ادھی انہوں نے آ کے کیا 80 کو مہینوں تھا بابا صاحب فلموں میں تھا وہیں اتنا کتے گیا وہ تو کچھ ہم بول گیا کہیں کتے تو انہوں نے کہا حضرت بشیر کی بہت ہو گیا وہ بیمار تھے فرمایا اچھا یہ کچھ میرا اللہ کی مرضی ہے تم اس نے نکاح کو میت لے آؤ کہ الگ خبر تک تھا کی تیاری کرو یہ تو ادھی رنگی قبر ہے ایک میری قبر تیار کرنا وہ پھر اور تھارا ماری تے بابا صاحب اور تھا امو اور اس کا آپ اتنی گل کرتا میں ایک دوسرا نے یاد کرا مندہ وانگت منشی کھودا گا دکان پر میرا بھی تو کپڑا بھی آنے اتنا نے بیت دروازہ کھولے موسیقی کو ڈنڈ کی ایک کوئی ہے ادھی دوڑ کے گیا تو پھی ہو گیا تو فرمایا یوں بیچارو کسی درد نال بے ہوش ہو گیا تھا تم نے جیتا بھی دب لیا تھا ہوش ہے تم نے سے موقع پر وہ نام لکھ ہاں وہی اکھے جس ویلے گیا کل کہی تے اس کو کہنا ہے میں نے آخیا بھی رنگی چوڑی کا بھی کلیا ہم بیٹھی ہوئی تھی لے کے فرمایا لے جاؤ چلو یہ چلے گئے میں نے لے کے چلے گئے تو ادھی اور بھی بیٹھا ہوا ہے تو بابا جی صاحب انہوں نے دیگر کی نماز پڑھی بابا صاحب اور فرمایا میں نے کچھ نہ بولے اینا کریم اور رنگا کوٹھا گئے دے کسی نہیں کیا تو بڑا پریشان ہوئے وہ اسی طرح آیا ہو گئے اگر بابا جی صاحب بیٹھا تھا اوپر کی منزل پہ فرمانے لگا میاں میرا ایک شیخ جی یہ شیخ لام لکھ کرامتا اور پیچھے دوپے لکھ بیڑے بارہ لائق منو گڑ بے ساری عمر ڈولی دیتی تد بولی خاطر رب دی چپا مار دیرا اب صدقہ حسن حسین کہتی میرے سر تھی غم اکھر میں شعر لکھے تو میں سنا میں ایک بڑا ترنم بنا سنایا میرا کچھ دکھ چی بھی لگا پھر فرمایا پھر پڑھ اکھر میں پڑھیا تھا اس میں فرمان لگا یہ جلال بیٹ آ گیا فرمان لگا کہ خمزادہ ہوں جس میں سرکار بغداد کے کول فریاد لے کے گیا کہ لکھاں سوالوں تو میں کہوں میں کدے بھی التجا نہیں کی تو آج میری پہلے باری ہے تو میرا رستہ مل گیا تو میں اپنا شیری لے کر ان کی ٹوڑی بھی چل کے گیا ہوں خدا جانے تو بے جانے کون کہیا گا یہ پانی کون پی ہے
تو پانی زکام آ جائے زکام لگ جائے تو سخت نہ پیا تو جس ویلے یہ گل فرمائی اس ویلے بابا صاحب نے پتہ لگو بابا صاحب نے پانی میرا قصہ وہی ہے پھر وہ جی قبر والی جگہ تھی وہاں بابا صاحب اور دسے میں تھا کہ اس کو کہنا ادھی اور نہیں زبان جو تم اپنا گٹے کا دودھ کا بدلہ جو پائی تھی وہ ایسے مسجد شریف کی گل بابا صاحب کریں تھا وہ تھرے کے بیچا ہی اس طرح ہوئی کہ بابا جی صاحب وضو فرما کے ہے کہ کالو کا کو چلی کالو کا کو انہوں نے کول ایک درویش نوکر ہو گئے وہ بلایا تو اس نے کیا کالو جا میری چادر لے جا موٹھا کا اپنوں لٹھا کی چادر دیتی لات تو فرمایا ہوں مسجد کے بیٹھو نماز پڑھوں کہ ہوں انتظار تیرا بیٹھو دروازہ میرا کوئی نہ کھول خبردار اس نے کہا تم دوڑ پالنا محمود کی نکی نہ اگر خدا پاک نے کوئی اجازت دیتا نکو دیتا تو اس میری چادر پہ پلیٹ کے تو جنبا اس نے لے کے اسے بلے آوے تو تاسنا لگے تو اگر نکی ہوئی تو اس کے بیچ پلیٹ گئے تو ہمزادہ چاہیے اس کا کنن کے بیچ باران دی تو جلدی آئی وہ کاؤ کا کوئی تو پہنچیا اٹھ اما وہ پوپھی دوئے باپ پوپھی بھی تو نے پوپھی بھی یہ روٹی کھائیں لگی ہوئی ترہی تھالی انہوں نے وہ چادر دی تھی کالو کا کہنا کیا اور کالو کا حضرات آ گیا یہ ڈر گئی نہیں ہم روٹی کھائیں تو اس نے کیا حضرات نہیں آیا تو اس نے اس کو تکیہ کلام ہوا تھا اس لیے انہوں نے ہوں چادر دے کے چلایا تھے بھابی نے جاتک پیدا ہو گئے تھے بھابی سکی پکی ٹکڑا کھائے لگی تو پوپھیے نے کیا بھابی تیزا چکی تو چادر ٹوٹنے لگ پئی کیونکہ بظاہر کوئی واقعہ نہیں تھا اما رہا کہیں وہ جڑے نوالا میرا منہ پہ تھا وہ میں مار کے ہوں تھوڑی جی لازم بھی ہوئی تھے میں خیر دھولے گراؤ نال مارے تو وہ تو میں لایا نہیں تو سنگ میرا پیٹ میں درد ہوئے تو ان پیچھو چلے گئی پیچھو تو چلے گئی تو 10 منٹ میں پیدا ہوئے اس چادر پہ پلیٹ کے باپ اٹھیے حکم کے مطابق جا کے لے آیا دروازہ کھولے میں نے اسی طرح اپنی ٹولی پہ دے کے میرا کنا کے باندھ دی تھی میں نے اپنی زبان کی اسی مسجد شریف کے بیت بھی تم کیا تھا اتنے تم نے خلافت اتنا ہی بابا صاحب نے بھی خلافت کی اتنا ہی ہم سارا بیت کیا بیت کیا پر خلافت تم نے کی خلافت میرے گناہگار نے دیتی ان خدا کو کرم میں بیت ہم سارا اکٹھا جی یاد ہے بیت پیر محمد معصوم لڑی والا لال دین خدا بخشے وہ عالم اس وقت یہ ہوتا نا سانگو لال تو یہ ڈکے شکے ہوئی تھے حکم بھی اسی طرح ہوئے تو کہ کوئی اور نہ آئے وہ بھی پڑھ وہ بھی مارنا تو یہ مولوی عزیز صاحب بھی اسی دفعہ الگ بیتوں ہیں اس سڑے نہیں ہوئے مولوی عزیز صاحب بیتوں ہیں یہ قاضی صاحب آئے ہیں تو یہ بیتوں ہیں البتہ قاضی صاحب نے ایک بار میں البتہ حیدر مارا نال آتش حیدر آتش مارا نال اسی دن ہاں اسی دن بابا صاحب رنگا ہاتھ پر آخری بیت نالو آدمی ماسٹر اسرائیل صاحب اچھا اثر صاحب میں نہ پوچھے ہوئے تو میں گل کرتا ہوں پوچھنے لگا کہ ماسٹر اسرائیل کی کوئی بیت ہے کہ نہیں میں کہ میں نے نہیں پتا تو نہیں تھا پتا پیچھے کہ وہ حضراتاں کا کوڑا موچ ہوا ہے تو کہتے ہیں ان کی اگر بیعت نہیں ہوئے تو بھی تو کسی کے ہاتھ سے نہیں ہو چلا آ جائے میں پھر تو کسی آدمی نے کرائے لے کے تو شنگرویاں پہ جا کے اصل صاحب در کے فوراً آ بس وہ بیعت ہوا ایک جسا آیا کچھ ہوتا تھا نا کسی کی بیعت نہیں بس ایک لائک بیعت ہوا تو چلا پھر جب نہیں کی جا اپنی کچھ کر میں نے اس پر یہ گل فرمائی
कि यो असर है जो इसना खाली खोली न समझे, इसना खाली खोली आदमी सच में क्या बैटरी चार्ज करनी है तो खाली खोली मिना यो की जो और शीन और मेरा तो बैत हुआ वे बाबा था, हालांकि वे बापू फिकाने जी वे मेरा तो बैत होया, अकी भाई और बैत होया, मैं कुछ की जो अकी भाई उन्होंने बल्कि कुछ गल में उन्होंने फरमान लगा इसे वास्ते हूँ तेरा जिहड़ी गल हूँ कहूँ इसे वास्ते हूँ तेरा। अच्छा यो मेरे वास्ते मिला आप नहीं पता अके भाई किहड़ी जगह बैठ हुए थे? पालनाल जिलानी साहब का मुकाम पे तो श्रीनगर से सदे, वो श्रीनगर से सदे चिट्ठी लिखी, वह चिट्ठी मैं पढ़ी तो बड़ा परेशान हुआ। वो चिट्ठी तुमने मेरे को आयो एक पालनाल का यो जो पिछला कमरा है इसके बीच में बल भी था, तो हम 2 मिनट बाद बैठो तो मैं क्या थारी चिट्ठी थी तो आया हूँ तो शुक्र है खुदा को तो पहले मैंने बैत करो, बिल्कुल बावजूद हूँ बावजूद मैंने बैत करो। मैं कुछ के उन्होंने मैं इस हाथ तक के हो गया हूँ तुमने मस्जिद में लेकर ताजे खिलाफत के सामने बैत करूँ तो यही क्यों उन्होंने कहा तुम मेरे हाथ पकड़ो मैंने बैत करो मेरे जड़ो वो यह गल भी इशारत उन्होंने कही और जो थे कुछ होना था यो रात हो गए पता नहीं इशारों मेरा बैत होया अदो मेरा तो बैत होया ये सारा भातीजा जो नहीं ये नानी काका और ये तो निकड़ो पूरी सारा मेरा तो बैत है भाई दोगड़ो औलाद का दोगड़ो अब्दुल और भी इदी वगैरह पर हाजी साहब दूसरा सिद्धना वाला बाबा साहब बाबा चौधरी कल में मौलवी अब्दुल करीम साहब की जो बाबा साहब ने शेर व शायरी में एक खुदा की मोहब्बत का इजहार किया है वो रिकॉर्ड तुमने लिखा है उसे भी लिखा काला साहब फिर तुसी बजरा जो शेर भी उन्हें नाल लिखे थे ना वो बरमा है जुड़ो असु आस्ते पास दी आस्तो कटक कटक चढ़ेगा मजार के मौलवी साहब सर मौलवी अब्दुल करीम साहब वो बरमा वो है ना देश के मेहमानों कुछ और तारीखी पता आपको पूछना जान रखे को मेरे लिए वो ये लेना उसमें क्या चीज है थारोस लैप पे वोट के भैया कैमरा देना मेरा मुंह आ गया जी जी ले ले पर चीज है अगर ऐसे रहा मैं जनाब एक दे रहे आगे तो पर दादी चाचा आगे तो पर उस पर जी अगला सारा नहीं आगे तो पर हो रे जवान पर क्या छोड़िया है अब अंकल जी सुन देखा सुन ना दिखता नहीं मेरा काम 10 मिनट से जानी हाँ ऑन दिस ना दिसन तो भी अल्लाह के कसम ऑन दिस ऑन यू आर आपका लाज का आपका ना इतना दिसता है दिस चला के कसम एक सेकंड ओहल पूरे करिए दामो का ठिकाना रहे सलाम मखना
सर्ववशी प्रदर्शनान्